सबसे पहले तो आप ये वीडियो देखें। ये तो मतलब हम जो समझ साथ तो ज्यादा हो रहा है। मेरे ऊपर तो कितनी तोहमतें लगाते हैं। मैं सोचता हूँ काश मेरे सामने आके बैठ जाए, छोटे बाप पे आके बैठ जाए तो मैं उसको समझा दूंगा, यार तुम क्या बोल रहे हो। बड़े बाप के तो मैं कमजोर हूँ, फंस जाऊंगा, बोलूंगा फिर मजीद शोर मचा देगा सोशल मीडिया पे जाके। अब मुझे बाद रहम आता है, यार ये क्या क्या मेरे बारे में बोल रहा है, इनके बारे में बोल रहा है, इनके बारे में बोल रहा है, दाऊद इस्लामी के बारे में बोल रहा है। बेचारे को पता ही कुछ नहीं और बोला बोली कर रहे होते हैं। ये तोहमत, ये करते हैं, वो करते हैं, फुला करते हैं, इसने पैसे दबा दिए, उसने ये खा गया, उसने ये कर दिया। खुदा की कसम मतलब ये फंस जाएंगे ना, दुनिया में भी साबित नहीं कर सकते, कयामत के दिन कब साबित करेंगे। मतलब क्या क्या खाली दुश्मनी मुझसे है तो बस शुरू हो गए, इससे दुश्मनी है शुरू हो गए, इससे दुश्मनी है शुरू हो गए। तो ये सोशल मीडिया का मिजाज, अभी तो आप बोले सोशल मीडिया का मिजाज, तो मरने के बाद पता चलेगा कितने 20 होते हैं सोशल मीडिया का मिजाज। जहन्नम के कौन से गड्ढे में पछाड़ के फेंकता है। अल्लाह पाक सबको तौबा की तौफीक नसीब करे। अब इस तरह से मैं एक वीडियो बनाऊं और उसके पीछे मैं एक सैड सा बैकग्राउंड म्यूजिक लगा दूं या कोई नात लगा दूं ऐसी जिसके अंदर सैडनेस हो, तो वो म्यूजिक चलाने से या उस कलाम या उस नात की वजह से अगर मैं कोई गलत बात कर रहा हूं, मैं कहता हूं कि 2 और 2 जो होते हैं ना वो 6000 होते हैं, तो 312 होते हैं। मैं कहूं कि मैंने रात कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना से मुलाकात की है, मैं था इधर मगर मैं खाना काबा का जो है वो तवाफ करता फिर रहा हूं, मतलब खुली आंख से। तो क्या आप इस सैड म्यूजिक की वजह से उस बात पे यकीन कर लेंगे? बात तो सही है। मैं आज टू बी ऑन एयर बात कर रहा हूँ, ये जितनी भी आवाम देख रही है ना, बेशक इनमें आपके बरेलवी हज़रात देख रहे हैं, देवबंद देख रहे हैं, जो भी फिरके के लोग देख रहे हैं, अगर आप इन 3 सवालों का जवाब दे दें, मैं आपकी हर वीडियो को डिलीट कर दूंगा, दोबारा कभी आप पे वीडियो बनाऊंगा नहीं। अभी मजा आएगा ना वीडियो। सबसे पहली चीज, आपके बारे में हबीब अतारी ने आज से तकरीबन कोई 7-8 साल पहले ये क्लेम किया था कि हमें एक जो है वो बद्दू मिला है जो कि एक सुडानी है, उसके सर पे हमने सब्जी मामा देखा, तो हमने उससे बातचीत की, वो हमें ढूंढता फिर रहा था, उसने हमें बताया। तो मैंने उससे पूछा ये तुमने सब्जी मामा कहाँ से बांधे? तो उसने कहा ये बताते हैं कि मुझे 2 साल पहले मौलूद का महीना था और यहाँ पर एक शेख मिले थे सब्जी मामे वाले, और उनकी बातें बड़ी अजीब थी। उनको मैं जहाँ देखा था मुझे वही मस्जिद नबी शरीफ में नजर आते थे। कई मकामात पर मुझे मिले, उन्होंने अपने हाथों से मुझे सब्जी मामा बांधा है और उनकी बातें बड़ी रूहानियत वाली थी, वो बहुत आंसू बहाते थे। फिर मैंने इनको अमीर अहले सुन्नत की पिक्चर दिखाई तो इन्होंने कहा कि हाँ ये वही शेख थे, ये वही शख्सियत थे, इन्हीं से जिंदा करते हैं। क्या बात है अमीर अहले सुन्नत की, वो करामतें अब कहाँ जाहिर हो रही हैं। अब हो सकता है कुछ लोगों को समझ ना आए, ये उनकी समझ का कसूर है। हम तो यहाँ बैठे थे, ये खुद मिलने आए तलाश करके और उन्होंने सारी बातें बताई हैं। बहुत नाजुक सूरत हाल है। तो इस चीज का मुझे आप जवाब दे दें कि क्या आपका इस चीज पे ईमान है इलियास कादरी कि आपके अंदर वो ताकत है, और अगर ऐसा है तो लाइव करके दिखाएं, और अगर नहीं है तो फिर ये झूठ अवाम में क्यों फाइज किया? दूसरी चीज, चलो भाई, इमरान अतारी ने आज से तकरीबन 12 से 14 साल पहले ये क्लेम किया था कि बाबुल मदीना में आंखों की बीमारी चली, हर बंदा आंखों की बीमारी से बहुत परेशान था, तो बाबुल मदीना से गाड़ी तैयार हुई, मशहूर हो गया कि इलियास कादरी एक बाबा है जो कि दम करता है, तो जो आंखों की तकलीफ है जो डॉक्टर भी ठीक नहीं कर सकते वो उसके दम से ठीक हो जाती। तो उस गाड़ी के अंदर एक मादर जात नबीना भी बैठ गया, वो नबीना जिसको अल्लाह ताला ने पैदाइशी अंधा पैदा किया। जब बाबा इलियास कादरी के सामने पहुंचा, हमने बोला बाबा ये नबीना है और आपके पास आया है, इश्क है आपसे देख नहीं सकता, नबीना है मादर जात, ये भी पता है कि अल्लाह ने इसको नबीना पैदा किया। अल्लाह ताला ने नबीना पैदा कर दिया है, एक चीज क्रिएटर ने बना दी है, उसको बदलने वाला, नेचर को बदलने वाला कौन है? सुनना। तो उसका बयान भी कुछ इसी तरह है जो मैंने रिकन्फर्मेशन ली है और उनसे भी रिकन्फर्म किया जो वो साथ गए हुए थे। उन्होंने भी बयान दिया कि अमीर अहले सुन्नत ने दम भी किया, आंखों पर उंगलियां फेरी और जब टॉर्च लगाई तो उसकी आंखें रोशन हो गई। दूसरी चीज ये क्लेम करें कि ये सच है तो लाइव कैमरे पे दिखाएं, और अगर झूठ है तो क्यों बोला आवाम के साथ, किस वजह से, मतलब क्या वो वजह बने? धोखे से निकल गई आज, मेरे मुंह से निकल गई, मेरी जबान टूट गई आज। तीसरी चीज, आप इलियास कादरी सरकार ने ये क्लेम किया कि मुझे चाय पीनी थी, हम बस में सफर कर रहे थे, तो वहां पर ऐसा हुआ कि ड्राइवर को हमने बोला कि यार हमने चाय पीनी है, गाड़ी 2 मिनट आसरा करवा दो। उसने कहा मैं तुम्हारे बाप का नौकर नहीं हूँ, तो ये गाड़ी चलाऊंगा मैं, ठीक है, तुमने चाय पीनी है तो तुम अपनी पीते रहो। हुआ यूं कि वो हम बस में बैठे और वो चाय पीनी थी मुझे, तो चाय आ गई और मैंने चाय पीनी शुरू की। अब उसने बस स्टार्ट की, जैसे बस को झटका लगा ना तो मेरी चाय गिरने लगी। इसको हालांकि रिक्वेस्ट की गई थी कि तुम मत चला, वो माना नहीं, वो चलाई तो झटका लगा, बस हो गई बंद। अब बस आगे नहीं बढ़ी, मैंने चाय पी ली। फिर जब वो बंद हो गई ना तो वो उसको देहरिये को मजा आ गया, और देहरी ने बोला ना पीने दो चाय, ना पीने दो चाय, चलाओ बस, कैसे चलाते हो? ये अल्लाह का करम हो गया कि बोला भी वही। तो ये चीज
آپ نے لوگوں کے سامنے کلیم کی ہے تو کیوں کی ہے؟ اگر یہ سچ ہے تو لائیو کیمرے پہ کر کے دکھائیں، اور اگر نہیں تو پھر جھوٹ کیوں بولا آپ کے ساتھ؟ چیزیں 3 نہیں ہیں، درجنوں چیزیں پڑی ہیں، لیکن ویڈیو بہت لینتھی لمبی ہو جائے گی، اس وجہ سے صرف یہ 3 سوال ہیں، ان کا آپ مجھے کسی بھی ایک ویڈیو میں جواب دے دیں @AdiTech، تاکہ وہ مجھ تک پہنچے، مجھے اس کا جواب ملے گا۔ آڈینس سرخرو، عوام سرخرو، ہم سرخرو، میں آپ کے خلاف ویڈیو بنانا بند کر دوں۔ تو کیا ناچو میں؟ میری اس بات سے کون متفق ہے مجھے کمنٹس میں ضرور بتانا۔ کہتے ہیں یہ عہدہ تھوڑی ہے، ارے 10 منٹ لگے، ہم نے کہا اعلیٰ حضرت سے ہاتھ جوڑ کے ہم نے کہا سرکار پاکستان میں سے بڑا عہدہ کوئی نہیں ہے، سب سے بڑا عہدہ یہی ہے۔ بولا یہ کیا عہدہ ہے خضر الاسلام، اتنا بڑا بندہ کہا کڑی کھولو 10 منٹ لگ جائیں کڑی کھولنے میں، یہ عہدہ تھوڑی ہے۔ ہم نے کہا پھر آپ بتائیے نا عہدہ کیا ہوتا ہے۔ اب اعلیٰ حضرت بولا عہدہ یہ ہوتا ہے، حشر کا دن ہوگا، سورج سوامیل پر، تانبے کی زمین، نبی کہہ رہے ہیں کہیں اور جاؤ، فرشتے کہہ رہے ہیں ہم بات نہیں کریں گے، ماں باپ سب بھاگ گئے، ہتھکڑیاں لگی پڑی ہیں، 7 میل پر سورج، تانبے کی زمین، بندہ پسینے میں کانپ رہا ہے، اب کیا ہوگا؟ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں ادھر سے حضور آ گئے تو فرمایا جب حضور آئیں گے تو حضور نے یہ تھوڑی کہنا ہے کھول، یہ تو محتاجی ہے چابی کی، اور یہ عہدہ تھوڑی ہے، یہ تو چابی کی محتاجی ہے۔ سرکار نے آ کے یہ تھوڑی کہنا ہے کھول، فرمایا ادھر سے حضور آئیں گے، ہمیں ہتھکڑی لگی ہوگی، جیسے ہی حضور آئیں گے نا ٹوٹ جائے۔ میں اعلیٰ حضرت کو پڑھ رہا ہوں، اگر آپ اعلیٰ حضرت کو سنتے ہوئے اتنا ہولی بولو گے تو مجھ سے نہیں پڑھا جائے گا۔ پورا مجمع ہاتھ اٹھا کے ذرا کہہ دے اعلیٰ حضرت کہتے ہیں جیسے حضور آئے کھول نہیں، کھول تو محتاجی ہے، اور میرا نبی محتاج نہیں ہے، میرے نبی کا مقام یہ ہے۔ اس دن اللہ نے تو حشر قائمی مصطفیٰ کی عزت دکھانے کے لیے کیا ہے۔ ٹوٹ جائیں گے سبھی آسیوں کے فوراً قید و بند، حشر میں کھل جائے گی طاقت رسول اللہ کی۔ یقیناً ہر مسلمان کا اس بات پہ اتفاق ہے، ہر بندے کا ایمان ہے اس بات پہ کہ روز محشر والے دن اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ السلام سے ان کی حیاتی، ان کی زندگی کے اندر یہ وعدہ کیا تھا کہ اے نبی میں تمہاری امت کے معاملے میں تمہیں راضی کر دوں گا، تو یہ تو ہم سب کا ایمان ہے۔ میرا سوال اس ویڈیو پہ یہ بنتا ہے کہ جو آپ نے یہ عبدالقادر جیلانی، بابا فرید، جنتی دروازہ اور یہ جتنے بھی آپ نے پیر و فقیروں کے پراپر گنڈے عوام کے اندر کیے ہیں، ہمارا سوال صرف یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ فلاں جھنڈے کے نیچے قادری، فلاں جھنڈے کے نیچے چشتی، فلاں جھنڈے کے نیچے سہروردی، اور ہمارے پیروں نے یہ کلیم کیا ہے کہ ہم تب تک جنت میں نہیں جائیں گے جب تک اپنے ہر مرید کو بخشوا نہ لیں۔ تو یہاں پہ نبی علیہ السلام کہاں سے آ گئے؟ یہاں پر نبی علیہ السلام تو اس کو بخشوائیں گے، اس کی سفارش کریں گے جس کا ایمان خالص نبی علیہ السلام پر ہے، ان کی تعلیمات پر ہے، اہل بیت پر ہے، اور قرآن مجید یعنی کہ خالص اللہ کا بندہ توحید پرست۔ تو یہ جو بابوں کو ماننے والے لوگ ہیں، قادری، چشتی، سہروردی، یہ جتنے بھی حضرات ہیں جن کا پیروں پہ ایمان ہے کہ ہمارے پیر تب تک جائیں گے ہی نہیں جنت میں، سامنے جنت ہوگی، وہ انسان اتنا خود پرست ہو چکا ہوگا نا وہاں پہ کہ جس کا نام آئے گا نا کہ چلو بچے جاؤ جنت میں، اس نے دوڑ ایسی لگانی نا کہ اس نے پیچھے نہیں دیکھنا کہ میری ماں ہے، میری بیوی ہے، میرے بچے ہیں، میرا مال ہے، کچھ نہیں۔ سرکار وہاں پر ہر بندے کو اپنی پڑی ہوگی، نفسی نفسی کا عالم ہوگا، تو وہاں پہ یہ پیر فقیر تمہاری مددیں کریں گے۔ یہ تم نے کلیم کیا ہے، ساری زندگی عوام کو پتا ہے کہ پیر مدد کرے گا، پیر مدد کرے گا، پیر مدد کرے گا، اور یہاں پر اب تم کلیم کر رہے ہو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئیں گے تو آپ کی جو ہتھکڑیاں ہوں گی وہ کھولنے کا حکم نہیں دیں گے، وہ ان کو دیکھتے ٹوٹ جائیں گے۔ تو پیروں کو بلاؤ نا، وہاں پہ غوث الپاک عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ، ان کو بولو نا کہ وہ بولیں کہ ٹوٹ جا، یا وہ یہ بولیں کہ یہ میرا مرید ہے، ہتھکڑی تو کیوں لگی ہوئی ہے؟ نبی علیہ السلام کا نام کیوں لیتے ہو؟ عوام کو تم نے بغلول بنایا، لاکھوں کروڑوں چندے لیے ہیں، قادری چشتیوں کو پیچھے لگایا کہ وہ تمہیں بخشوائیں گے، تمہاری ہتھکڑیاں کھلوائیں گے، جنت میں تب تک نہیں جائیں گے جب تک تم لوگ نہیں چلے جاتے۔ سوال جواب میں جب مرید پھنستا ہے تو وہاں پر پیر آ جاتا ہے، ملک الموت جب روح قبض کرنے آتی، تکلیفات والا معاملہ ہوتا ہے، وہاں پر پیر آ جاتا ہے اپنے مرید کو کلمہ پڑھانے، مسلمان فوت کروانے کے لیے۔ اور روز محشر والے دن پیروں کا نام ہی نہیں لیا تم نے، ہر بندے کو ہتھکڑی لگی ہوگی اور ہر بندے کی ہتھکڑی کھلائیں گے نبی علیہ السلام۔ پیر فقیر کہاں چلے گئے؟ وہ ادھر تاش کے پتے کھیل رہے ہوں گے جب نبی علیہ السلام باقیوں کو ہتھکڑیاں کھلوا رہے ہوں گے، یا وہ کوئی لوڈو کھیل رہے ہوں گے وہاں پہ، یا کیا کر رہے ہوں گے وہ وہاں پہ۔ تو یہاں پر ایمان تمہارا یہ کہ نبی علیہ السلام مدد فرمائیں گے، تو پھر اپنی عوام الناس میں یہ بات کر دو کہ ہم نے جو یہ پیروں کے حوالے سے بتایا نا کہ پیر بخشوائیں گے، بولو کہ یہ سب جھوٹ ہے۔ خیر یہ تمام ویڈیوز یہاں تک تھی، امید کرتا ہوں کہ آپ کو تمام طرح ایکسپلینیشن پسند آ چکی ہوگی۔ مزید ان تمام ویڈیوز کے حوالے سے کوئی بات ہے، کوئی سوال ہے تو وہ آپ نے کمنٹس میں ضرور مجھے بتا دینا۔ اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال، دیجیے گا آدھی تک کو اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔